बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब आज 7 अगस्त है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक 12 जुलाई के फैसले के मुताबिक जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला था, उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो डेडलाइन थी कि वो मखसूस नशिस्तों की नई फहरिस्त सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक जो है वो 6 अगस्त तक जमा करवाएगी। लेकिन इलेक्शन कमीशन वो भी, क्योंकि इस चोर सरकार का सहूलतकार है और वो पहले ही ये खबरें थीं कि इलेक्शन कमीशन जो है वो नहीं चाहता कि मखसूस नशिस्तें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाएं। तो आज वो डेडलाइन गुजरने के बाद जो है वो 6 अगस्त तक इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में वो नशिस्तें जो नशिस्तों की फहरिस्त है मखसूस नशिस्तों की, वो जमा नहीं करवाई। तो क्या ये जो बिल पास किया गया, ये जो कौमी असम्बली के अंदर वारदात डाली गई, उसका सहारा लेगी, उसके पर्दे के पीछे छुपेगा इलेक्शन कमीशन कि जनाब क्योंकि इस तरह की खबरें थीं कि शायद तरमीम आ जाए। लेकिन इनका काम जो है वो इस तरमीम के साथ या इन खबरों के साथ नहीं था। आज तक तो जो है वो बिल पास भी नहीं हुआ था। बिल भी 6 अगस्त को इन्होंने पास करवाया और अभी उसके ऊपर जो सदर है उनके दस्तखत भी जो है वो होने बाकी हैं। लेकिन इतनी जुर्रत चीफ इलेक्शन कमीशन में कहाँ कमिश्नर में कहाँ से आ गई, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इतनी जुर्रत कहाँ से आ गई कि जनाब सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस के अक्सरीती फैसले को उन्होंने हवा में उड़ा दिया और किसी खाते में वो उसको नहीं लेके आए। अब फिर से जो इम्तिहान है और जो सुप्रीम कोर्ट की साख के लिए सुप्रीम कोर्ट का लोगों के दरमियान जो है उसकी एक अथेंटिसिटी के लिए, क्या जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं या वो जो 8 जजेस हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो हैं, जस्टिस अतर मनल्ला साहब जो हैं, जिन्होंने वो फैसला सुनाया था अक्सरीती फैसला, और उस फैसले में 11 अरकान जो हैं 11 जजेस जो थे उन्होंने ये कहा था कि जनाब ये सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बनती हैं। कम अज़ कम वो 39 सीटें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बनती हैं जिन्होंने अपनी वाबस्तगी जो है वो तहरीक इंसाफ से जाहिर करवाई थी इलेक्शन से पहले। अब ये सारा मामला पहले भी इलेक्शन कमीशन के जो है वो एक एक फैसले की गलत तशरीह की वजह से बना था कि जो हलफनामे भी अगर नहीं किसी ने जमा करवाई या आज़ाद जिनको तस्वर किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के, तो वो 13 जनवरी का जो काजी साहब का फैसला था बल्ले के निशान के ऊपर जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात वाले केस पे काजी साहब ने दिया था, उसके बाद पहले भी बहरान जो पैदा हुआ और जो मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा हुई जिसके तहत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में बतौर पार्टी हिस्सा नहीं लेने दिया गया, तो वो इलेक्शन कमीशन की ही शरारत थी। अब भी ये शरारत इलेक्शन कमीशन की ही है कि जनाब एक जानिब तो जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने ये कहा था कि जनाब हम जो है इस पे मनोअन जो है वो फैसला सुप्रीम कोर्ट का इसको मानेंगे और इस पे अमल दरामद करवाएंगे। लेकिन ये बड़ी जुर्रत का उन्होंने आज मुजाहरा किया है जनाब कि उन्होंने किसी खाते में नहीं रखा फिर जो है वो एक सबसे बड़ी अदालत को। और छोटी अदालतें मतलब हाई कोर्ट्स या नीचे जो सेशन कोर्ट्स हैं उनका फिर आप खुद ही लेवल देख लें कि जिस तरह इलेक्शन से पहले भी लोगों की राहदारी जमानतें जो है वो लेके निकलते थे और उसी कोर्ट के बाहर से उनको उठा के उनको गायब करके गिरफ्तार करके जो है वो कहा जाता था कि जनाब आपके ऑर्डर रद्दी की टोकरी में हम नहीं मानते। बिल्कुल आज वैसे ही इलेक्शन कमीशन ने भी कहा कि जनाब आपके ऑर्डर रद्दी की टोकरी में हम नहीं मानते। और इसके बाद काजी फायद ईसा साहब जो हैं वो, क्योंकि जिस तरह असनाद मलिक साहब ने भी पहले कहा कि वो इस सारे सिस्टम की गारंटी हैं, तो काजी साहब तो इसके अंदर नहीं बोल रहे। बिल्कुल भी काजी साहब का जो है वो कोई किरदार नहीं है। अब जो है आज जो बिल मंजूर किया गया जो 6 अगस्त को कौमी असम्बली में और सेनेट में मंजूर किया गया, अब सदर की दस्तखत के बाद सलमान अकरम राजा साहब ने भी आज ये बात की है कि हम इसको कानूनी तौर पे सुप्रीम कोर्ट में लेके जाएंगे। और उन्होंने भी ये बात की कि जो भी जो नई तरमीम है वो अगर किसी आइन के आर्टिकल के या आइन के खिलाफ जाती है, उससे मुतसादिम है, तो उस पर सुप्रीम कोर्ट जो है वो फैसला दे सकती है। और इससे पहले भी जो है वो फौजी अदालतों वाली जो तरमीम की गई थी उसके ऊपर उसको भी सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो उड़ा के रख दिया था। और ये कोई सुप्रीम कोर्ट और सलमान अकरम राजा साहब ने यह भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो आइन की मुहाफिज है, कि अगर कोई आइन के साथ छेड़छाड़ करता है या आइन की के लिए छेड़खानी करता है तो सुप्रीम कोर्ट का हक है कि वो उसकी हिफाजत करे और सुप्रीम कोर्ट ने ही आइन की हिफाजत को यकीनी बनाना होता है। तो दूसरी जानिब बिल्कुल इख्तियार है जी, पार्लियामेंट का इख्तियार है कि वो कानून में तरमीम कर सकती है, कानून साजी भी कर सकती है, लेकिन शर्त उसकी भी यही है कि वो आइन के साथ मुतसादिम नहीं होनी चाहिए। अब जनाब ये तो थी पाकिस्तान की सूरत हाल। दूसरी जानिब शेख हसीना वाजिद साहबा जब से वो बांग्लादेश से फरार हैं, उसके बाद उनका मुस्तकबिल क्या होगा, वो आगे किधर जाएंगी, कहाँ जो है उनको जगह मिलेगी या कहाँ उनके लिए सुख का सांस है। बज़ाहिर तो अभी नहीं लगता कि जनाब उनके लिए कोई सुख का सांस है। आज उनकी कबीना के 2 अफराद को जो है वो बांग्लादेश के एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया गया और शेख हसीना वाजिद साहबा जो है
ان کا ابھی جو ہے وہ بھارت ان کو صرف سپورٹ کر رہا ہے، اور بھارت بھی سپورٹ کرنے میں کوئی اتنا خوش نہیں ہے، کیونکہ ان کو اس وقت پتہ ہے کہ عوام کے جو سینٹیمنٹس ہیں، جو بنگلہ دیش کی عوام ہے وہ ان کے بارے میں اتنا اچھا نہیں سوچ رہی شیخ حسینہ واجد کے بارے میں، اور اگر ہندوستان ان کو جو ہے وہ اپنے ملک میں اسائلم دیتا ہے، جگہ دیتا ہے، تو اس کے بعد لوگوں کا بنگلہ دیش کے نفرت میں اضافہ ہو جائے گا ہندوستان کے لیے۔ اور پھر انہوں نے کوشش یہ کی تھی کہ جناب وہ برطانیہ موو کر دیں، تو برطانیہ نے بھی ابھی تک جو ہے وہ ان کو اسائلم کی حامی نہیں بھری، اور برطانیہ کے قوانین کے مطابق اگر کوئی اس طرح کا سربراہ جو ہے وہ وہاں سے فلائی کر کے کسی اور ملک میں جاتا ہے، تو اسائلم کا حق پہلے یہ بنتا ہے کہ وہ جس ملک میں سب سے پہلے جائے۔ تو برطانیہ کے اندر بھی ابھی ان کے لیے مشکلات ہیں، کیونکہ شیخ حسینہ واجد صاحبہ جو ہیں یہ سب سے پہلے گئی ہیں انڈیا میں، اور ہندوستان جو ہے وہ اب شاید ان کو اسائلم دے دے یا تھوڑی دیر ان کو پناہ دے، جب تک کوئی اور ان کا جو ہے وہ نہیں بنتا اس طرح کا معاملہ۔ پھر امریکہ کی جانب سے بھی اگر رد عمل دیکھیں تو امریکہ نے بھی جو ہے وہ اس کے ان کا جو ویزا ہے شیخ حسینہ واجد کا وہ منسوخ کر دیا، اور امریکہ کے اندر بھی ان کو جو ہے وہ پناہ جو ہے وہ نہیں ملتی دکھائی جا رہی۔ دوسری جانب جناب بالکل وہی بھارت کا جو ہے وہ فوبیا، پاکستان فوبیا، اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ جناب یہ جو بنگلہ دیش کے اندر انقلاب آیا، ان کے پیچھے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ پاکستان کا ہاتھ ہے۔ انہوں نے پھر سے وہی اپنی ساری جو ہے وہ کھیل جس طرح وہ ہمیشہ کھیلتے ہیں انہوں نے وہی کھیلا، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب ہم جو ہے ہمیں یہ لگتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس سارے معاملے کے پیچھے ہے جو بنگلہ دیش کے اندر ہوا، اور پاکستان نے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ کروایا۔ اب جناب ایک تو یہ چیز کہ یہ جو احتجاج کا سلسلہ ہے، جو احتجاج شیخ حسینہ واجد کے خلاف بنگلہ دیش کے اندر شروع ہوا، یہ احتجاج کا سلسلہ بڑھتا ہوا جو ہے وہ امریکہ تک بھی چلا گیا، اور آج جو بنگلہ دیش کی عوام ہے وہ احتجاج کرتے کرتے جو ہے وہ امریکہ کے جو قونصل خانہ ہے بنگلہ دیش کا وہاں تک پہنچی، اور وہاں جا کر انہوں نے جو پورٹریٹ لگا ہوا تھا شیخ مجیب الرحمان کا، آج انہوں نے وہاں پہ بھی وہ جو ہے وہ معاملہ وہ پورٹریٹ گرا دیا، اس کو ختم کر دیا۔ تو ان کے معاملات بھی جو ہیں وہ اچھے نہیں ہیں، اور ادھر جو اسٹوڈنٹ ان کی کمیونٹی ہے جنہوں نے یہ انقلاب لے کے آئے، ان کی جانب سے آج یہ کہا گیا کہ جناب کوئی بھی جو کابینہ نہیں بنے گی یا حکومت عبوری نہیں بنے گی، اس کا خاکہ انہوں نے پیش کیا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ جو شیخ حسینہ واجد کے حمایت کرنے والے لوگ ہیں ان کا کوئی بندہ بھی جو ہے وہ اس حکومت میں شامل نہیں ہوگا، اور فوج بھی جو ہے وہ اس معاملے میں تھوڑا سا وہاں پہ اب کیونکہ وہ اپنی عوام کے خلاف نہیں کھڑے ہو رہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر ملک جو ہے وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو یا اپنی ینگ جنریشن کو یا اپنے پڑھے لکھے لوگوں کو جو ہے وہ ڈیجیٹل دہشت گرد قرار دے اور ڈیجیٹل دہشت گرد قرار دے کے ان کے جو حق ہیں ان کو جو ہے وہ سلب کر لیا جائے اور اپنی منمانی کی جائے۔ اور آج جب یہ بل پاس کروایا گیا تو جو بیرسٹر گور صاحب ہیں جو چیئرمین تحریک انصاف ہیں، انہوں نے بھی یہ بات کی کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ دیکھ لیں کہ جب آپ عوام کی امنگوں کے خلاف، عوام کے مینڈیٹ کے خلاف جاتے ہیں تو پھر وہ ہوتا ہے جو شیخ حسینہ واجد کے ساتھ ہوا ہے، تو شہباز شریف صاحب فون کریں اور ان سے راستہ پوچھ لیں کہ بعد میں جب نکلنے کی باری آئے گی تو انہوں نے کدھر کو نکلنا ہے۔ تو انقلاب جو ہے وہ آتے وقت ٹائم نہیں لگتا، کب کون سی تحریک جو ہے وہ حکومت مخالف تحریک بنے اور حکومت کا تختہ الٹ دے، تو بڑا سوچ سمجھ کے کام لینا چاہیے۔ اور یہ تو بالکل ویسے بھی 17 سیٹوں کی جو ہے وہ حکومت ہے اور ان کے پلے تو ویسے ہی کچھ نہیں ہے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔